बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक बार फिर चैनल अनमोल मोती पर आने के लिए शुक्रिया। आखिर जान कैरी को कैसे ख्वाब आते हैं और वो कौन सा ख्वाब है जिसने उसे बेचैन कर दिया, ये सब जानने के लिए हमारी आज की किस्त मुलाहिजा कीजिए। लेकिन बकिया कहानी सुनने से पहले वीडियो को लाइक करें, अनमोल मोती चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर भी क्लिक कीजिए। शुक्रिया। तो आइए आज की कहानी की तरफ चलते हैं। आखिर वो कौन सी जगह और कौन सा मकाम था जहां उसे किसी की भी जरूरत महसूस नहीं हुई, जहां वो अपने अंदर पैदा होने वाले एक अनोखे से जज्बे को कोई नाम नहीं दे पाया था, जहां की मौतर फिजा उसे दुनिया की हर शय से ज्यादा खुशगवार लगी थी। लेकिन वो एकदम चौंक सा गया। लेकिन उसे उस जगह पर जाने क्यों नहीं दिया गया था, और वो क्यों वहां जाने के लिए इस कदर बेताब था। उस जगह, उस मकाम को महसूस करके उसे अपने अंदर की दुनिया बदलती महसूस हुई थी। अगर वो उस जगह चला जाता तो ये ख्याल उसे मजीद तकवीयत पहुंचा गया था। उसने एक इत्मीनान भरा सांस लिया और आंखें मूंद कर अपने पूरे ख्वाब को जहन में दोहराने लगा। और ऐसा पहली बार हुआ था जब उसने किसी ख्वाब को दिल ही दिल में दोहराया था, वगरना उसे हर ख्वाब पहले से ज्यादा बेचैनी और खौफ में मुब्तला कर देता था। लेकिन इस बार वो खुद को हर डर से आजाद महसूस कर रहा था। आखिर कोई तो वजह थी इस ख्वाब में महसूस होने वाले इत्मीनान की। वो दिल ही दिल में बड़बड़ाया और एक बार फिर तफसील से उस ख्वाब को सोचने में मसरूफ हो गया। सीन बदलता है। आज वो बेहद मसरूर थी कि उसे खुद अपनी खुशी का अंदाजा नहीं था। उसके साथ का तसव्वुर ही उसके अंदर एक नई रमक पैदा कर देता था, और अब तो इसके हो जाने का एहसास उसे जिंदगी के मजीद करीब कर गया था। एकदम उसे खुद पर गरूर सा महसूस होने लगा था। जो इतना शानदार शख्स उसकी जिस्त बन रहा था, एक अजीब सी चमक ने उसकी आंखों में जुगनू भर दिए थे। एक खूबसूरत सी मुस्कुराहट ने मुसलसल उसके चेहरे का अहाता किया हुआ था। वो आईने के सामने खड़ी अपने आप को सताइश बड़ी नजरों से देख रही थी। उसने एक भरपूर नजर अपने मुकम्मल सरापे पर डाली और फिर खुद ही मुस्कुरा दी। सनिया, मामा की आवाज पर उसने चौंक कर दरवाजे की जानिब देखा। मामा उसी की तरफ बढ़ रही थी। यस मामा। वो फौरन उनकी जानिब मतवज्जा हो गई। आज तुम बहुत क्यूट लग रही हो। मामा की तारीफ पर वो धीरे से मुस्कुरा दी। मैं तुमसे एक बात करना चाह रही थी सनिया, वो सोफे पर बैठे हुए संजीदगी से बोली। देखो सनिया, मैंने हमेशा तुम्हारी ख्वाहिशों को मद्देनजर रखते हुए फैसले किए हैं, और कैरी से एंगेजमेंट भी मैंने तुम्हारी पसंद के मुताबिक ही की है। लेकिन मेरी भी एक ख्वाहिश है। वो इनकी आखिरी बात पर चौंक कर उन्हें देखने लगी। पता नहीं वो इससे क्या कहने जा रही थी। उसका दिल जोर जोर से धड़कने लगा था। वो मुंतजिर नजरों से उन्हें देख रही थी। मेरी ख्वाहिश थी कि तुम बिजनेस में मेरा हाथ बटाती, लेकिन कैरी की फैमिली की जानिब से इतनी जल्दी शादी के बायस मुझे लगता है कि मेरी ये ख्वाहिश पूरी नहीं होगी। उनके इस लहजे से वो पिघल कर रह गई। मामा, आप क्या चाहती हैं? उसने डरते डरते पूछा। मैं इतना अच्छा रिश्ता अपनी ख्वाहिश की वजह से जाया नहीं कर सकती, इसीलिए जब वो कहेंगे शादी तभी होगी। लेकिन अगर तुम शादी के बाद मेरा बिजनेस ज्वाइन कर लोगी तो मेरी हेल्प भी हो जाएगी और तुम्हारा भी एक्सपीरियंस बढ़ेगा। वो एक लम्हे के लिए रुकी, फिर दोबारा गोया हुई। मैं तो तुम्हें इस सोसाइटी में एक स्ट्रॉन्ग बिजनेस वुमेन के तौर पर देखना चाहती थी, लेकिन तुम। उनके लहजे से अपने लिए चलकते अफसोस और परेशानी से वो इनकी मोहब्बत पर फरीफ्ता हो गई। इट्स ओके मामा, मैं शादी के बाद आपका बिजनेस ज्वाइन करूंगी। लेकिन अगर कैरी, उसने अटक अटक कर कहा। क्यों? कैरी को क्या एतराज होगा? उसकी खातिर तुम अपनी मामा की ख्वाहिश को रिजेक्ट कर दोगी? उन्होंने तीखे अंदाज में कहा। तो वो हिलकर रह गई और जल्दी से बोली। नो मामा, मेरा ये मतलब तो नहीं था। मैं बस, अगर तुम्हें मुझसे जरा भी मोहब्बत है तो तुम मेरी इस ख्वाहिश को रद्द हरगिज नहीं करोगी। अंडरस्टैंड? वो सख्त लहजे में बोलती हुई वहां से उठ गई, तो वो खाली खाली नजरों से उन्हें जाता देखती रही। दोनों हाथ गोद में रखे वो बिल्कुल खाली और जहन के साथ बंद होने वाले दरवाजे को तक रही थी। पता नहीं मामा को मेरी मोहब्बत पर यकीन क्यों नहीं है। उसकी जहनी रूह भटक रही थी। क्यों वो हर बार मुझसे ऐसी बात कर जाती हैं जिसका जवाब मुझे देना ही नहीं आता? क्यों मामा मेरी मोहब्बत को आजमाइश में डाल देती हैं? उसकी आंखें भर आई थीं।
यकदम वो दोनों हाथों में चेहरा छुपाकर रो पड़ी। सीन बदलता है। आई डोंट लाइक मुस्लिम्स। अंजलिना पिछले 15 मिनट में 30 बार ये जुमला कह चुकी थी, मगर उस पर मुतलक कोई असर नहीं था। वो बदस्तूर मुतमईन अंदाज में चिप्स खाता रहा और धीरे से मुस्कुराता रहा। वैसे सनिया है बहुत प्यारी, लेकिन है तो मुस्लिम ना। वो उसकी तारीफ करते हुए आखिर में मुंह बनाकर बोली, तुम्हें कहाँ से मुस्लिम लगती है वो? मामा ने टीवी पर से नजरें हटाकर उसे मुखातिब करते हुए कहा, बिल्कुल हम जैसी ही तो है। उसका रहन सहन, उसकी ड्रेसिंग, हत्ता कि उसकी लैंग्वेज भी। बाय द वे सिस्टर, तुम्हें मुस्लिम्स क्यों नहीं पसंद? वो भी इनकी गुफ्तगू में हिस्सा लेते हुए बोला, मुस्लिम्स बहुत कंजर्वेटिव होते हैं। उसने कदरे तनफ्फुर से कहा, तो तुम्हें क्या कहते हैं? उसकी बात पर उसकी मुस्कुराहट मजीद गहरी हो गई। बस मुझे पसंद नहीं, उसने उकता कर कहा। ठीक है, लेकिन प्लीज तुम आज के दिन ऐसी वैसी कोई बात मत करो, उसने सोफे पर से उठते हुए कहा। ओह आई सी, मैं भूल गई थी कि आज तुम्हारा एंगेजमेंट डे है। सॉरी, उसने मुस्कुराकर मायनी खेज अंदाज में कहा, तो वो भी मुस्कुराता हुआ बाहर निकल गया। वो अपनी जिंदगी की इस सबसे बड़ी खुशी को किसी के साथ शेयर करना चाहता था। अब से पहले वो अपनी हर खुशी को जॉनसन और आर्नल्ड के साथ सेलिब्रेट करता था, लेकिन जॉनसन के जेल जाने के बाद वो आर्नल्ड से ज्यादा करीब हो गया था। लेकिन उसके सेलिब्रेशन के अंदाज उसे किसी तौर पर भी पसंद नहीं थे। इसलिए इसने आर्नल्ड की तरफ जाने की बजाय खुद ही इस अहम दिन को मनाने की खातिर बेमकसद सड़क की एक साइड पर चलना शुरू कर दिया। सनिया से एंगेजमेंट का एहसास उसे तकवीयत पहुंचा रहा था। उसका तसव्वुर उसके लबों पर मुस्कुराहट बखेर गया था। वो अपनी मुस्कुराहट को मजीद गहरी होने से न रोक सका और आगे की जानिब बढ़ता चला गया, हत्ता कि उसने सड़क के बाईं जानिब बने एक इस्लामिक सेंटर से उसी शख्स को बाहर निकलते देखा। वो बड़े मगन से अंदाज में छोटे छोटे कदम उठाता फुटपाथ पर चल रहा था। अचानक उसका दिल चाहा कि वो उससे अपनी हर कैफियत का इजहार करे। यही सोचते हुए वो फौरन सड़क क्रॉस करके उसकी जानी बढ़ गया। एक्सक्यूज मी सर, उसने पीछे से उसे पुकारा जब वो इसकी आवाज पर मुड़कर उसे तकने लगा। सर कैसे हैं आप? उसने उसके साथ कदम से कदम मिलाकर चलते हुए पूछा। आज वो शख्स अच्छी हालत में था। साफ सुथरे कपड़े और तरतीब से बने बाल उसकी अंदरूनी हालत की बेहतरी का पता दे रहे थे। उसने एक सरसरी सी नजर उसके सरापे पर डाली। ठीक हूँ, उसने मध्यम आवाज में मुख्तसर जवाब दिया। सर आप जानते हैं कि मैं आज किस कदर खुश हूँ। थोड़ी देर बाद वो करीबी पार्क के एक बेंच पर बैठे हुए बेताबी से बोला। उसके लहजे से छलकता खुशी का खुमार उसे बेकरार कर रहा था। उसे खुद मालूम नहीं था कि सनिया के हमेशा के साथ की ख्वाहिश यूं पूरी हो जाने पर इसका रोम रोम खुशी से खिल उठेगा। क्या खुशी मिल गई है? वो शख्स उसकी तरफ देखे बगैर आहिस्तगी से बोला। मुझे मेरी मोहब्बत मिल गई है। मेरी वो ख्वाहिश पूरी हो गई है जिसके बगैर मुझे लगता था कि मैं अधूरा हूँ। मेरी हर ख्वाहिश अधूरी है। उसकी बात पर वो धीरे से मुस्कुरा दिया और वो पहली बार उसे यूं मुस्कुराते हुए देख रहा था। कौन सी मोहब्बत की बात कर रहे हो तुम? उस मोहब्बत की जो एक ख्वाहिश है, या उस मोहब्बत की जो यहाँ कदम कदम पर बिखरी पड़ी है, जिसमें सिर्फ वजूद की तलब होती है, जीती जागती आंखों और मुस्कुराते लबों की जरूरत होती है। उसने अजीब सी नजरों से उस शख्स की तरफ देखा जिसकी नजरें बिल्कुल सामने की जानिब एक ही नुक्ते पर मरकूज थीं। मेरा ख्याल है सर कि बगैर ख्वाहिश के तो हम कुछ भी हासिल नहीं कर सकते, और वैसे भी मैं डरता हूँ कि कहीं कोई ऐसी ख्वाहिश जो मेरी पूरी जिंदगी की हासिल हो वो पूरी ना हुई हो तो मैं हमेशा एक महरूमी के एहसास में घिरा रहूंगा। ये कौन से डर में मुब्तला है तू? अरे तुझे अपने आप से डरना चाहिए, अपने नफ्स से डरना चाहिए, अपने वजूद में पलने वाली इन बेशुमार ख्वाहिशों से डरना चाहिए जिनको पूरा करते करते तू अपने वजूद को जिल्लत के ऐसे घड़े में झोंक रहा है जहाँ पहले से भी नामालूम कितनी ख्वाहिशें कफन में लपटी पड़ी हैं। लेकिन किसी की मोहब्बत की ख्वाहिश करना कोई गलत काम तो नहीं है, उसने नागवारी से कहा। मत पड़ किसी की चाहत में, वो यकदम चीख कर बोला। ना कर किसी के वजूद की ख्वाहिश, कुछ हासिल नहीं होगा। बस खुद को याद रख, खुद को समझ, खुद को चाह, फिर जान जाएगा कि तू क्या चाहता है और किसको चाहता है। उठा ले अपने कंधों पर से किसी की चाहत, किसी की मोहब्बत का बाढ़,
پھر تو اپنے سینے میں پیدا ہونے والی حقیقی چاہت کو محسوس کرے گا، اور یہی تیری اصل چاہت، تیری حقیقی محبت ہوگی۔ وہ اس کی بات پر خاموش ہو گیا۔ وہ اس کی باتوں کو سمجھ نہیں پا رہا تھا، لیکن اس کے باوجود اس کی باتیں اسے اپنے اندر اترتی محسوس ہو رہی تھیں۔ میں نے کبھی کسی لڑکی سے محبت نہیں کی، لیکن اسے دیکھنے کے بعد مجھے لگا کہ وہی میری سب کچھ ہے۔ اس نے بینچ پر سے اٹھتے ہوئے کمزور لہجے میں کہا اور ادھر ادھر ٹہلنے لگا۔ شاید وہ اس کی باتوں کو خود پر حاوی کرنا نہیں چاہتا تھا۔ تبھی خود کو کسی کی محبت کی اسیری کا احساس دلاتے ہوئے مزید بولا، مجھے ہر آواز میں اس کی آواز اور ہر چہرے میں اس کا چہرہ نظر آتا ہے۔ میں اسے اپنانا چاہتا ہوں۔ مجھے کوئی ضرورت نہیں ہے حقیقی چاہت یا حقیقی محبت کی۔ وہ اب بہت بے چین ہو رہا تھا۔ ایک دم اسے ہر چیز سے بیزاری محسوس ہو رہی تھی۔ اپنے وجود میں سمانے والی آوازوں کو محسوس نہ کر، یہ تو تجھے ان رستوں کا راہی بنا دیں گی جن پر چل کر تو اپنے پاؤں زخمی کر لے گا۔ اپنی روح میں سرایت کر جانے والی آوازوں کو سن، وہ تجھے بلا رہا ہے اپنی طرف۔ جا اس کی سن، وہ جو سچا ہے اس کی سن لے اس کی۔ وہ ہر ایک کو نہیں بلاتا، وہ ہر ایک کو اپنی محبت میں کہاں مبتلا کرتا ہے۔ مڑ جا اس کی طرف جو تیرے وجود کو ان مجازی محبتوں سے آزاد کر دے گا، تجھے آزاد کر دے گا ان لاحاصل خواہشوں سے جنہوں نے تیرے وجود کو جکڑ رکھا ہے، کچھ اس طرح کہ تو اپنا بھی نہیں رہا۔ ارے تجھ میں اتنا دم کہاں کہ تو کسی کو اپنا سکے؟ جا اس کا ہو جا جو تجھے اپنانا چاہتا ہے، لیکن تو بے خبر ہے۔ آپ کس کی بات کر رہے ہیں؟ کون مجھے اپنانا چاہتا ہے؟ میں کسی کو نہیں جانتا۔ اس کی بات پر وہ جھنجھلا کر چلا پڑا۔ اس شخص کی باتیں اسے اندر سے کمزور بنا رہی تھیں، اس کے اندر کی کمی کے احساس کو مزید ابار رہی تھیں۔ اسے محسوس ہو رہا تھا کہ وہ آہستہ آہستہ تمام محبتوں سے دور ہوتا جا رہا ہے۔ وہ مزید وہاں ٹھہرنا نہیں چاہتا تھا۔ اس نے آگے کی جانب قدم بڑھانے چاہے، لیکن اسی لمحے اس کی آواز پر وہ نہ چاہتے ہوئے بھی رک کر اسے دیکھنے لگا۔ وہ ہنوز اسی پوزیشن میں سامنے کی جانب نظریں جمائے بیٹھا ہوا تھا۔ کتنا بے خبر ہے تو، کتنا بدقسمت ہے تو، کتنا بے مراد ہے تو۔ شاید تو نہیں جانتا کہ تو کیا کھو رہا ہے۔ تو خود اپنے وجود کو اس غلاظت میں دھکیل رہا ہے جہاں سے نکلنے کے بعد بھی تیرے وجود سے تیرے گناہوں کی بدبو آتی رہے گی، اور پھر تو خود اس بدبو سے بھاگنے کی کوشش کرے گا، مگر یہ تیرے تعاقب میں رہے گی، اور پھر ایک دن اسی بدبو کے باعث تو اپنے وجود سے نفرت کرنے لگے گا، حقارت سے دیکھے گا تو اپنے وجود کو۔ اس سے پہلے کہ تو خود سے بھاگے، خود سے فرار چاہے، اپنا لے خود کو، سمجھ لے خود کو۔ جس دن تو خود کو سمجھ لے گا، خود کو جان جائے گا، تو در حقیقت اس کو جان جائے گا، اس کو سمجھ لے گا، جس کو سمجھنے میں ہی عافیت ہے، جس کو جاننے میں ہی نجات پنہا ہے۔ وہ اس کے سامنے گھاس پر گھٹنوں کے بل بیٹھ گیا اور بغور اس شخص کو دیکھنے لگا۔ اس کے الفاظ اس کی حالت کی غمازی کر رہے تھے۔ اس نے اپنے سینے میں دھڑکتے دل کے شور کو سنا اور بے اختیار گردن جھکا گیا۔ اس کے اندر عجیب سی ہلچل مچی ہوئی تھی۔ اس کے الفاظ اس کے ذہن کو منتشر کر رہے تھے۔ ایسے لگا جیسے اس شخص نے اس کے خوابوں کو لفظوں میں ڈھال دیا ہو جو اس نے اب سے کچھ عرصہ پہلے دیکھا تھا۔ آج بھی اسے لگتا تھا جیسے اس کے جسم سے اسی کیچڑ کی بو آ رہی ہے۔ اس نے اضطراری حالت میں اپنے سر کو دونوں ہاتھوں میں تھام لیا اور خود کو اس کے لفظوں سے آزاد کرنے کی کوشش کرنے لگا۔ اسے الجھن سی محسوس ہو رہی تھی۔ مت دبا اپنے اندر پیدا ہونے والے اس شور کو جو تجھ سے تیرے بارے میں پوچھتا ہے، جو یہ جان لینا چاہتا ہے کہ تو کون ہے۔ آپ بار بار یہ کیوں کہتے ہیں کہ میں کون ہوں؟ وہ جھلا کر بولا۔ اس کی آنکھیں شدت ضبط سے سرخ ہو رہی تھیں۔ ایسا لگتا تھا کہ وہ خود کو اندر ہی اندر مار رہا ہے۔ میں اچھی طرح جانتا ہوں کہ میں کون ہوں اور کیا ہوں، اس نے اپنے لہجے کی کپکپاہٹ پر قابو رکھتے ہوئے چیخ کر کہا۔ حالانکہ سچ تو یہ ہے کہ وہ خود انجان تھا کہ وہ کون ہے، جبکہ وہ شخص اس کی اس بات پر زوردار کہکا لگا کر ہنس پڑا۔ پھر تھوڑی دیر بعد انتہائی سنجیدگی سے گویا ہوا۔ تیرا ایک انسان ہونا ہی کافی نہیں ہے، اصل میں تیرا بندہ ہونا ضروری ہے جو صرف اس کی بندگی کرتا ہو، اور تو اس دن بندہ بنے گا
جس دن تو اسے اپنے اندر محسوس کر کے اس کے ہو جانے کا اقرار کر لے گا۔ وہ از حد حیرانی سے اسے دیکھ رہا تھا۔ اسے اپنے اندر ایک گہرا خلا سا محسوس ہو رہا تھا۔ اسے ہر چیز سے کوفت محسوس ہو رہی تھی۔ تبھی وہ خود پر قابو رکھتے ہوئے بولا، میں یہاں آپ سے اپنی فیلنگز شیئر کرنے آیا تھا، لیکن آپ نہ جانے کون کون سی باتیں کر رہے ہیں مجھ سے۔ اس نے مدھم آواز میں احتجاج کیا، جبکہ اس کے چہرے پر تفکرات نمایاں تھے۔ آپ سمجھتے ہیں کہ صرف میں ہی اس سے محبت کرتا ہوں، وہ بھی مجھ سے۔ وہ ابھی اپنی بات مکمل بھی نہ کر پایا تھا کہ اس کی تیز آواز پر وہ چونک کر اسے دیکھنے لگا۔ جو دعوے کرتا ہے تجھ سے اپنی ڈھیر ساری محبتوں کے، اپنی چاہتوں کے، اس کی یہ محبتیں اور اس کی یہ چاہتیں محض ایک دھوکہ ہیں۔ ارے جو تجھ جیسے شخص کو چاہے اور تجھ جیسے شخص سے محبت کرے، وہ بھلا کیا جانے کہ محبت کیا ہے اور چاہت کیا ہے۔ در حقیقت وہ تو تجھے آسمان سے زمین پر لانے کا سبب بنتا ہے، اور وہ تو خود یہ نہیں جانتا کہ وہ اپنے آپ سے کیا چاہتا ہے۔ نکل آ ان جھوٹی محبتوں کے حصار سے۔ نہ تو دوسروں کی جھوٹی محبتوں میں مبتلا ہو اور نہ کسی کو اپنی محبت کے فریب میں مبتلا کر۔ کچھ نہیں ملا تجھے اور نہ ملے گا اس کو، جب تک تو اسے جان نہیں لیتا، خود کو سمجھ نہیں لیتا۔ میں خود کو ان مسائل کا شکار بنانا نہیں چاہتا۔ بس میری اتنی سی خواہش ہے کہ میں ایک پرسکون زندگی گزاروں، اور وہ بھی اس کے ساتھ جسے میں پسند کرتا ہوں۔ میں اپنی وہ تمام خواہشیں پوری کرنا چاہتا ہوں جو… وہ بات کرتے کرتے چونک کر انہیں دیکھنے لگا، جس کے تاثرات خطرناک حد تک بدل رہے تھے۔ اپنے وجود کو اس قدر بے مصرف نہ بنا کہ ایک روز تجھے اپنے اس ناکارہ وجود کو خود اپنے ہی ناتواں کندھوں پر اٹھانا پڑ جائے، اور پھر اس دن تو سمجھ جائے گا کہ تو اپنے اندر کتنی مردہ خواہشوں کا بوجھ اٹھائے ہوئے تھا، اور جس کے وزن سے تو محض 2 قدم بھی بمشکل چل پاتا ہے۔ وہ شخص ایک لمحہ کے لیے سانس لینے کو رکا، پھر دوبارہ گویا ہوا۔ جا پالے اسے جو تجھے کھونا نہیں چاہتا، اسے خود سے قریب کر لے جو تجھ سے دور ہونا نہیں چاہتا۔ تو کیوں دوسروں میں اتنا مگن ہے؟ تو خود میں گم ہو کر دیکھ، اپنی ذات کے گہرے سمندر میں اتر کر تو دیکھ، تجھے کسی کے وجود کی طلب رہے گی نہ خواہش۔ اور یہ تھی ہماری آج کی کہانی۔ امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی۔ بقیہ کہانی سننے کے لیے ہمارے چینل انمول موتی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔